ऊपर गुजर गई, गुजरी जब वो हुसैन के ऊपर गुजर गई, लेकिन नमाज जा तेरी किस्मत संवर गई, लेकिन नमाज जा तेरी किस्मत संवर गई। पढ़ने लगे हुसैन कटे सर से आए थे, पढ़ने लगे हुसैन कटे सर से आए थे, कुरान आज तेरी नजर भी उतर गई, कुरान आज तेरी नजर भी उतर गई। सजदे में कौन आ गया पुश्ते रसूल पर, सजदे में कौन आ गया पुश्ते रसूल पर। मस्जिद कलाम पाक के पारों से भर गई, मस्जिद कलाम पाक के पारों से भर गई। हम तो बड़ा दिले समझते थे मौत को, हम तो बड़ा दिले समझते थे मौत को, मैदान में हुसैन के बच्चे से डर गई, मैदान में हुसैन के बच्चे से डर गई। क्या कहने समझते थे बहुत अच्छा। अल्लाह देखा नहीं अभी अपने बहुत छोटे से बच्चों को सुना मोहम्मद विलायत, उन्होंने क्या क्या खूबसूरत कलाम भी पेश किया, तिलावत कलाम इलाही भी किया, दुआए तवस्सुल भी पेश की। अजत प्रोग्राम का आगाज़ हमें 11 बजे करना था, भारत प्रोग्राम का आगाज़ तो हमने 11 बजे कर दिया, वो भले ही थोड़ी ताख़ीर हो गई। डॉक्टर जमशेद कमाल साहब यहाँ तशरीफ़ ले आए हैं, मैं मौलाना की इजाज़त से आज का ये प्रोग्राम अली जनाब मौलाना सैयद शवाब हुसैन साहब क़िबला के ज़ेर सदारत मुनक़िद किया जा रहा है। आज का ये प्रोग्राम मदरसा जामतुल हुदा की जानिब से मुनक़िद है। आज का ये प्रोग्राम जो मौला अली की ज़ात से मुताल्लिक़ कुतुब हैं उनकी नुमाइश यहाँ पर आप देख रहे हैं कि तमाम वो किताबें सजी हुई हैं जो मौला अली से मुताल्लिक़ किताबें हैं जो उलमा ने तरतीब दी हैं। अली जनाब मौलाना सैयद शवाब हुसैन साहब क़िबला का ये बेहतरीन कदम, बहुत उम्दा कदम है कि आज उन्होंने ये तमाम किताबें आवाम के सामने लाई हैं। बहुत ज़रूरी है कि वो चीज़ें सामने आएँ जो सिर्फ किताबों तक महदूद हैं। मौलाना का ये कदम यकीनन काबिल तारीफ़ है और इसकी जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। इसमें ताउन की ज़रूरत है, तमाम लोगों को ताउन चाहिए, क्योंकि ये वो काम है जिसमें सबकी शिरकत बहुत ज़रूरी है। अज़्ज़त मैं प्रोग्राम का आगाज़ कुछ इस तरह से करता हूँ। नसीम खान साहब तशरीफ़ ले आए, मैं उनके गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ़ ले आए। नसीम साहब, नसीम खान साहब प्रोग्राम का आगाज़ जैसे कि हमारी रिवायत है कि हम हर प्रोग्राम का आगाज़ कलाम इलाही से करते हैं और इसके लिए अली जनाब मौलाना ग़ुलाम हैदर साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। मैं उनसे दरख्वास्त कर रहा हूँ कि वह तिलावत कलाम इलाही से आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ फरमाएँ, तशरीफ़ लाएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العلي العظيم. ابھی مولانا تلاوت کلام الہی فرما رہے تھے. پروگرام کا آغاز تلاوت سے ہوا. ہمارے درمیان حاجی نسیم احمد خان صدر مسلم کمیٹی امروہہ تشریف رکھتے ہیں اور انہوں نے ایک تحفہ اس لائبریری کے لیے جو امروہہ کی 10 عالمی شخصیات پر ایک کتاب ہے جس کے مصنف پروفیسر ڈاکٹر ناصر نقوی ہیں، وہ انہوں نے اس لائبریری کے لیے تحفتاً پیش کیا ہے. پرسنل اللہ لے لیتے ہو نہیں ہم بہت مشکور ہیں صدر محترم مسلم کمیٹی جناب نسیم احمد خان صاحب کے، جو انہوں نے بہترین تحفہ اس لائبریری کے لیے دیا. حضرت جیسا ہمارا ترتیب ہے اور ہم سلسلہ اس طرح جاری رکھتے ہیں کہ تلاوت کلام الہی کے بعد ہم آئی جناب مولانا رضا کاظم صاحب اور مولانا
عابد رضا صاحب یہاں تشریف لے آئے, میں ان کا استقبال کرتا ہوں, درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لے آئے. دارالعلوم سید المدارس جناب رضا کاظم صاحب نے تشریف لے آئے, استقبال کرتے ہیں. نعت پاک کے لیے جناب کمال حیدر صاحب, کمال کا نام نامی تھا لیکن وہ یہاں نہیں پہنچ پائے ہیں. ہماری روایت یہ بھی رہی ہے کہ نعت ترنم سے پیش کی جاتی ہے, لیکن آج میں اس روایت کو توڑتے ہوئے میں نعت کے چند اشعار آپ حضرات تک پہنچا رہا ہوں کہ کام لے لے اے مسلمہ دیدہ بیدار سے, کام لے لے اے مسلمہ دیدہ بیدار سے, ربط پیدا کر جناب احمد مختار سے, ربط پیدا کر جناب احمد مختار سے. اور یہ سراسر ہے غلط وسعت ملی تلوار سے, یہ سراسر ہے غلط وسعت ملی تلوار سے. دین حق پھیلا جہاں میں عظمت کردار سے, دین حق پھیلا جہاں میں عظمت کردار سے. اور غیر کو اپنا بناؤ جذبہ ایثار سے, غیر کو اپنا بناؤ جذبہ ایثار سے. یہ سبق ہم کو ملا ہے احمد مختار سے, یہ سبق ہم کو ملا ہے احمد مختار سے. اور نعت کہنے کا سلیقہ چاہتا ہوں یا نبی, نعت کہنے کا سلیقہ چاہتا ہوں یا نبی. ہے مدد درکار مجھ کو حیدر کرار سے, ہے مدد درکار مجھ کو حیدر کرار سے. اور زیر پائے مصطفیٰ ہے رفت عرش بری, زیر پائے مصطفیٰ ہے رفت عرش بری. ہیچ ہے ہر ایک بلندی عظمت سرکار سے, ہیچ ہے ہر ایک بلندی عظمت سرکار سے. اور کوئی پیمانہ نہیں ہے کیسے اندازہ کریں, کوئی پیمانہ نہیں ہے کیسے اندازہ کریں. وہ گئے عرش بری پر کون سی رفتار سے, گئے عرش بری پر کون سی رفتار سے. کوئی پیمانہ نہیں ہے کیسے اندازہ کریں, وہ گئے عرش بری پر کون سی رفتار سے. اور پھر مدینے کی زیارت کا شرف مجھ کو ملے, پھر مدینے کی زیارت کا شرف مجھ کو ملے. لو لگا رکھی ہے میں نے سید ابرار سے, لو لگا رکھی ہے میں نے سید ابرار سے. اور یہ شعر بھی خاص طور سے دیکھ لیں کہ کیوں اندھیرا کر رکھا ہے مصطفیٰ کی قبر پر, کیوں اندھیرا کر رکھا ہے مصطفیٰ کی قبر پر. یہ سلوک ناروا اور دین کے سردار سے, یہ سلوک ناروا اور دین کے سردار سے. اور سر بلندی کے لیے چومو نبی کے نقش پا, سر بلندی کے لیے چومو نبی کے نقش پا. ملتی عظمتیں ملتی نہیں ہے درہم و دینار سے, عظمتیں ملتی نہیں ہے درہم و دینار سے. اور یہ مقتبی دیکھ لیں کہ شوق سے اجر رسالت کیجئے رہبر ادا, شوق سے اجر رسالت کیجئے رہبر ادا. ہے مودت شرط لیکن اطرت اطہار سے, ہے مودت شرط لیکن اطرت اطہار سے. بہت بہت شکریہ حضرت. یہ سلسلہ تلاوت کلام الہی اور نعت کا سلسلہ. اس کے بعد میں آج کے اس پروگرام سے متعلق جناب ڈاکٹر جمشید کمال صاحب کو زحمت دے رہا ہوں, وہ آئیں اور آج کے اس پروگرام سے متعلق چند الفاظ بیان کرنے ہیں. ڈاکٹر جمشید کمال صاحب درود پاک سے استقبال کر لیجیے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. تمام تعریفیں اللہ رب العزت کی ہیں. محترم حضرات, آج کے اس پرکار و بابرکت موقع پر یعنی مولا علی علیہ السلام کی ولادت دل کی گہرائیوں سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج کا یہ پروگرام مولا علی علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے موقع پر ڈاکٹر شہباز حسین صاحب کی جانب سے مولا علی علیہ السلام پر
جو منتخب کتابیں ہیں ان کی نمائش آپ کے سامنے کی جا رہی ہے. ایک ایسا خوبصورت اور احسن قدم ہے کہ اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے. مولا علی علیہ السلام کے جشن مختلف انداز میں دنیا میں منائے جا رہے ہیں، لیکن ایک بڑا منفرد اور ایک انوکھا خراج تحسین ہے، خراج عقیدت مولا کو پیش کیا جا رہا ہے، اور عوام کے سامنے وہ نادر کتابیں لائی جا رہی ہیں جو خون دل سے لوگوں نے لکھی ہیں. حضرت، نمائش کا ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگوں کو اس چیز کی جانب متوجہ کیا جا سکے. یہاں کتابوں کی نمائش ہے، کتابوں کی جانب سماج کا عالمیہ یہ ہے کہ کتابوں سے دوری ہو رہی ہے. شہر میں ہوٹلز کھل رہے ہیں، لائبریریز بند ہو رہی ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ دماغ چھوٹے ہو رہے ہیں، پیٹ بڑے ہو رہے ہیں. ڈاکٹر شہبار حسین صاحب کا یہ خوبصورت قدم اور مسلسل وہ اپنی علمی اور ادبی اور مذہبی کوششیں جو سماج کے سامنے پیش کر رہے ہیں اور لا رہے ہیں، اس کے نتیجے بھی بہت اچھے نکل رہے ہیں. ان کے ہم مسلسل ایک سیمینار کی شکل میں پروگرام منعقد ہو رہے ہیں، مسائل حل ہو رہے ہیں، ایک ماحول بنایا جا رہا ہے، فضا تیار کی جا رہی ہے. اور یقیناً ڈاکٹر شہبار حسین علامہ اقبال کے وہ 2 رکعت والے امام سے بہت آگے نکل گئے ان کوششوں کی وجہ سے. کتابوں کی یہ نمائش جب اس کا پیغام جائے گا یقیناً لوگ متوجہ ہوں گے، اور اس سے بہتر کوئی اور ذریعہ نہیں ہے کتابوں سے رغبت پیدا کرنے. ابھی ایک کتاب میں دیکھ رہا تھا علی شناسی، جس میں ڈاکٹر شہبار حسین صاحب نے 1000 کتابیں جو حضرت علی علیہ السلام پر مختلف موضوعات پر ہیں، اس کے مصنفین اور ان کے ترتیب نگاروں کا خوبصورت انٹروڈکشن، ان کا تذکرہ کر کے ان کتابوں کو اس میں محفوظ کر دیا. حضرات، کوئی بھی کتاب جو ہے وہ اس کا سامنے آنا کوئی معمولی بات نہیں ہوتی، برسوں کی محنت ہوتی ہے اس میں. پھر مولا علی علیہ السلام پر کتابیں ہمارے سامنے بھی، عوام کے سامنے، خاص کر جنرل پیپلز کے سامنے حضرت علی کا ایک پہلو بہت زیادہ نمایاں ہے، ان کی شجاعت اور ان کی بہادری کا. جوش نے ایک مرتبہ لکھا تھا کہ عقل حیران ہوتی ہے کہ اس کرۂ ارض پر، اس سرزمین دنیا میں، اس پلینٹ پر ایک ایسا شخص بھی گزرا ہے کہ جو تلوار اور قلم یکساں رفتار سے چلا سکتا تھا. کیونکہ دنیا کی حقیقت یہ ہے کہ وہ ہاتھ جن کے قبضے میں تلوار ہوتی ہے ان کی انگلیوں کی گرفت میں قلم نہیں آ پاتا، اور جن کی انگلیوں کی گرفت میں قلم ہوتا ہے وہ ہاتھ تلوار نہیں اٹھا سکتے. لیکن دنیا کی ایک واحد ذات ہے حضرت علی علیہ السلام کی، جس کے ہاتھ میں قلم اور تلوار یکساں رفتار سے چلتی تھی. ان کے علمی جو کارنامے ہیں، علمی جو معاملات ہیں، وہ یقیناً جنرل پیپل کے سامنے، جنرل لوگوں کے سامنے، عوام کے سامنے آنے چاہیے. ڈاکٹر شہبار صاحب کا یہ قدم یقیناً اسی جانب مضبوط قدم انہوں نے رکھا ہے شہر میں. میں اس موقع پر انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ خوبصورت کتابیں، بڑی نادر کتابیں شہبار صاحب نے یہاں جمع کی ہیں، اور لائبریری کا ایک ماحول اور ایک کلچر دینے کی کوشش کی ہے امروہہ کو. جبکہ اس میں نسیم خان صاحب بیٹھے، میں بتا دوں کہ بہت ساری کتابیں ہمارے ڈاکٹر شہبار صاحب کی اپنی لکھی ہوئی کتابیں، مسلسل قلم چل رہا ہے، ہر وقت کچھ نہ کچھ نیا کرنے کی کوشش ہے سماج کو بہتر بنانے کے لیے. تو میں آج کے اس موقع پر، اور ڈاکٹر شہبار صاحب کا بھی فون پہنچا تھا میرے پاس تقریباً 15-20 منٹ پہلے ہی، میں حاضر ہوں، مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ تمام حضرات کو کہ آپ اس پروگرام میں تشریف لائے اور اس کتابوں کی نمائش میں آپ بھی اس کا حصہ بن سکیں. اس تاریخی لمحے کا آپ حصہ ہیں،
उसके गवाह हैं। बहुत बहुत मुबारकबाद। बहुत शुक्रिया डॉक्टर जमशेद कमाल साहब, आपने बहुत खूबसूरत अल्फाज में आज के इस प्रोग्राम की इफादियत का जिक्र किया, मौलाना शहबाज साहब की शख्सियत का आपने जिक्र किया, किताबों का जिक्र किया। आज का ये प्रोग्राम अचल के बहुत मुख्तसर लोग, जिसमें बहुत ज़्यादा लोग होने चाहिए थे, मौलाना ने पूरी कोशिश की है कि लोगों तक ये इत्तला पहुँचे कि आज का ये प्रोग्राम है, लेकिन हमारी बदनसीबी है कि हमारे कौम इस तरफ मुतवज्जो नहीं है और वो यहाँ पर इस अहम प्रोग्राम में का हिस्सा नहीं बने। बहरहाल जब वो सुनेंगे देखेंगे, वैसे ऑनलाइन ये प्रोग्राम जा रहा है तो हो सकता है कुछ लोग घर पर देख रहे हो और ये प्रोग्राम। आइए तब हम और थोड़ा सा आगे चलते हैं और थोड़ा सा मंजूम सिलसिला हमारे पास है। मैं सबसे पहले मोहम्मद गुफरान राहिल को बुला रहा हूँ और इस गुजारिश के साथ कि मुख्तसरन कलाम पेश करें, क्योंकि वक्त बहुत तंग है, हमें और बहुत सारे प्रोग्राम है। आज बहुत सारे प्रोग्राम हो रहे हैं मौलाना की विलादत से मुताल्लिक। मैं गुफरान से बुला रहा हूँ। हमारे नसीम अहमद खान साहब सदर मुस्लिम कमेटी यहाँ मौजूद हैं, उन्हें जाना है, ज़ाहिर है बहुत मसरूफ़ शख्सियत हैं। मैं उनसे दरख्वास्त कर रहा हूँ कि आएँ और तासुरात का इज़हार करें। जनाब नसीम अहमद खान साहब, दुरूद पाक से इनका इस्तेमाल कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन इतना मुबारक दिन है कि इसको कोई बयान नहीं किया सकता, और जो शख्सियत आज के दिन दुनिया में तशरीफ़ लाए वो हमारे लिए एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद, इतनी बड़ी शख्सियत, क्योंकि उनका सबसे बड़ी अकीदत मैं समझता हूँ कि उनके जो अमल हैं वो हम अपनी ज़िंदगी में उतारें और उस अमलों पे हम चलने के पैरोकार हों, जिससे कि हमारी ज़िंदगी यहाँ दुनियावी भी और आखिरत की भी बने। ऐसा नहीं है कि सबसे बड़ी बात यह है। दूसरी बात यह है जो डॉक्टर साहब ने फरमाया अभी मेरे बड़े भाई ने कि लोग नहीं आते, तो ये जो नेट चल रहा है, गूगल चल रहा है, किताबें जो हैं वो ये ख़त्म कर रहा है। लोग ये समझ रहे हैं कि हम इस पर पढ़ लेंगे गूगल पर। तो गूगल जो है, मैं तो ये मानता हूँ कि ये एक यहूदियों की इतनी ऐप्स है, कहीं ये ना हो कि दुनिया में ख़त्म कर दे किसी दिन भी। किताबों का होना निहायत ज़रूरी है, क्योंकि किताब एक नाम है, किताब एक नाम है, पर किताब का बहुत बड़ा एक अहमियत है। तो मैं आप लोगों से सबसे गुजारिश यही करूँगा कि किताब के बारे में सोचें। और डॉक्टर जैसा कि आज मौलाना ने जो काम किया है ये काबिल तारीफ़ है, बहुत ज़्यादा काबिल तारीफ़ है। तो इंशाअल्लाह फिर हाजिर होऊंगा आपके बीच में, भी मुझे जाना है सवाल। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब नसीम अहमद खान साहब, आपने यकीनन बहुत अच्छे मशवरे भी दिए और बहुत खूबसूरत बातें कही। ये हकीकत है कि आजकल हम गूगल और व्हाट्सएप के ज़रिए किताबों को पढ़ने की कोशिश करते हैं, उनकी रिवायात को पढ़ने की कोशिश करते हैं। किताबों की नुमाइश की जा रही है। मनाक़िब अमीरुल मोमिनीन जो जनाब कासिम खुसरो साहब की लिखी हुई किताब है, बहुत खूबसूरत किताब है। अलीगढ़ से ताल्लुक़ है आपका, अहले तज़न्नुन में से है, लेकिन बहुत अच्छा और अक़ीदतमंदी। किताबों की रुनमाई हमारे मोअज़्ज़िज़ीन के जरिए अभी रुनमाई की गई। जैसे कि डॉक्टर जमशेद कमाल साहब ने कहा कि मौलाना
ڈاکٹر شہباز حسین صاحب کا یہ احسن قدم ہے, بہت خوبصورت قدم ہے. یقیناً یہ آگے جا کے ہر کے اس وقت لوگ کم ہیں, لیکن آئندہ امید کی جا سکتی ہے کہ آگے لوگ اس میں شریک ہوں گے اور زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں حصہ لیں گے. میں نے غفران راحل کو بلایا تھا, میں پھر بلا رہا ہوں غفران راحل. فخر آدم سے یہ روایت ہے, فخر آدم سے یہ روایت ہے, ذکر حیدر بھی ایک عبادت ہے, ذکر حیدر بھی ایک عبادت ہے. دین اسلام ہے بلندی پر, دین اسلام ہے بلندی پر, اس میں شامل علی کی محنت ہے, اس میں شامل علی کی محنت ہے. ہم تصور بھی کر نہیں سکتے, ہم تصور بھی کر نہیں سکتے, جس بلندی پانے کی عظمت ہے, جس بلندی پانے کی عظمت ہے. یہ بھی سچ ہے کہ تذکرہ ان کا, یہ بھی سچ ہے کہ تذکرہ ان کا ہم سبھی کے لیے سعادت ہے, ہم سبھی کے لیے سعادت ہے. جو بھی شیر خدا کا دشمن ہے, جو بھی شیر خدا کا دشمن ہے, ان سبھی پر خدا کی لعنت ہے, ان سبھی پر خدا کی لعنت ہے. جتنے اشعار بھی کہے راحل, جتنے اشعار بھی کہے راحل, ہم پہ مولا کی یہ عنایت ہے, ہم پہ مولا کی یہ عنایت ہے. راحل صاحب نے بہت اختصار کے ساتھ کلام پیش کیا, بہت خوبصورت کلام تھا. آئیے زیادہ ہم درخواست کرتے ہیں شاندار مجتبیٰ صاحب سے. اس سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ آج کا یہ آئی تشریف ہے, میں شاندار صاحب میں بات بتا دوں. اختصار کو ملحوظ رکھتے ہوئے 4 منٹ گر جائے گا. چار منٹ سے سماعت کر لیں. عشق حیدر ہے مشغلہ میرا, عشق حیدر ہے مشغلہ میرا, یوں بسر صبح و شام کرتا ہوں. عشق حیدر ہے مشغلہ میرا, یوں بسر صبح و شام کرتا ہوں, اور میرے قد کو نہ ناپنا ہرگز آسمانوں سے بات کرتا ہوں. میرے قد کو نہ ناپنا ہرگز آسمانوں سے بات کرتا ہوں. آپ نے تو اختصار کو بھی مختصر کر دیا, مختصر کر دیا. ہاں میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آج کا یہ پروگرام مدرسہ جامعۃ الہدیٰ
जो मौलाना शहबाज हुसैन साहब की साहबजादी चला रही हैं। आज का ये प्रोग्राम उसी के ज़रिए तमाम यहाँ मुनक़िद किया जा रहा है। मैं ये बताता चलूँ कि मरियम नकवी इसको चला रही हैं, जिसमें तकरीबन 60 तालिबात शिरकत कर रही हैं, जिनमें हाई स्कूल, इंटर, BA, MA की बच्चियाँ दरसाजी करने में मसरूफ़ हैं। मदरसे में कुरान, बक़रात, अहकाम इस्लामी, अक़ाइद, अखलाक, तारीख़ इस्लाम की तालीम दी जा रही है। मैं ये पैगाम भी पहुँचाना चाहता हूँ कि तमाम लोग अगर इसमें अपनी बच्चियों को शिरकत कराना चाहें, भेजें, वो जो इसमें चाहते हैं वो इसमें शिरकत करा सकते हैं। खुल के शादाब मुस्तफा साहब के बाद मैं जमाल फहमी साहब को दरख्वास्त कर रहा हूँ। तो बहुत खूबसूरत शेर कहते हैं, मौला अली के मनक़बत के लिए मैंने बुला रहा हूँ। सामने से अर्ज़ करता हूँ कि सनाए अली वली कर रहा हूँ, सनाए अली वली कर रहा हूँ, मुकद्दर को अपने जली कर रहा हूँ। मुसीबत में नामे अली है तबा पर, या जो नबी ने वही कर रहा हूँ, या जो नबी ने वही कर रहा हूँ। और कुछ अर्ज़ करता हूँ कि मैं हूँ अली की गुलामी में, और ये कहता हूँ मैं हूँ अली की गुलामी में, और ये कहता हूँ किसी को मुझसे ज्यादा खुशी मिली ही नहीं। लहद में, नाजा में, महशर में होंगे साथ मेरे, बजुज़ अली ये ज़मानत किसी ने दी ही नहीं। बजुज़ अली ये ज़मानत किसी ने दी ही नहीं। शराबे हुब्बे अली घूंट घूंट पीता हूँ, शराबे हुब्बे अली घूंट घूंट पीता हूँ, कसम खुदा की तबीयत कभी भरी ही नहीं। शराबे हुब्बे अली घूंट घूंट पीता हूँ, कसम खुदा की तबीयत कभी भरी ही नहीं। तो अली की मदह न हो, करबला का जिक्र न हो, अली की मदह न हो, करबला का जिक्र न हो, मेरे ख्याल में फहमी वो शायरी ही नहीं। मुख्तसर लेकिन बहुत अहम और खूबसूरत अशार आपने समाप्त किए। जनाब जमाल अब्बास साहब फहीमी। हज़रत एक बार ये बताता चलूँ कि मदरसा जामतुल हुदा की कुछ बच्चियाँ यहाँ पर क्विज़ का प्रोग्राम पेश करेंगे, इंशाअल्लाह वो हम बाद में पेश करेंगे। पहले ये थोड़ा सा मंजूम सिलसिले के चंद लोग हैं। डॉक्टर प्रोफेसर नाशिर नकवी साहब को यहाँ आना था, लेकिन वो किसी मसरूफियत कटकुई पर मसरूफ़ हैं। साथ साथ डॉक्टर मुबारक अली भी आना था, लेकिन वो भी नहीं आ पा रहे हैं क्योंकि वो 13 रजब की रात के प्रोग्राम से मुताल्लिक़ वहाँ पर मसरूफ़ हैं। तो मैं जनाब लियाकत अमरोही साहब से दरख्वास्त कर रहा हूँ, जनाब लियाकत अमरोही साहब तशरीफ़ लाएँ और कलाम पेश करें। दुरूद पाक आप पेश करें। सबसे पहले तो यौम विलादत इमाम अली अबी तालिब अलैहिस्सलाम मुबारक हो आप सभी हज़रात को, और काबिल मुबारकबाद है मौलाना शहबाज साहब के जो ये काम अंजाम दे रहे हैं। मुलाहिज़ा फरमाइए, जो अब ये लोग तो बहुत कम पढ़ रहे हैं, लेकिन मैं इनका टाइम मैं ले लेता हूँ। मुलाहिज़ा फरमाएं। क्यों न बनते, क्यों न बनते दीन पैगंबर की ज़ेबाइश अली, क्यों न बनते दीन पैगंबर की ज़ेबाइश अली, क्यों न बनते दीन
پیغمبر کی زیبائش علی بن چکے تھے قلب ابراہیم کی خواہش علی بن چکے تھے قلب ابراہیم کی خواہش علی اور سر جھکائے ساری دنیا سجدہ ریزی کے لیے پھر دیکھیے گا سر جھکائے ساری دنیا سجدہ ریزی کے لیے یوں ہوئی ہے آپ کی کعبے میں پیدائش علی سر جھکائے ساری دنیا سجدہ ریزی کے لیے یوں ہوئی ہے آپ کی کعبے میں پیدائش علی اور دین پیغمبر مکمل خم کے میدان میں ہوا دین پیغمبر مکمل خم کے میدان میں ہوا آپ نے دین نبی کی ہے آرائش علی اور اس کو مل جائے گی جنت سوچنا بھی ہے فضول اس کو مل جائے گی جنت سوچنا بھی ہے فضول جس نے رکھی اپنے دل میں آپ سے رنجش علی اور یہ شیخت اور جو مقابل آیا دو ٹکڑے برابر کے کیے جو مقابل آیا دو ٹکڑے برابر کے کیے آپ کی تلوار نے کی کیسی پیمائش علی جو مقابل آئے دو ٹکڑے برابر کے کیے آپ کی تلوار نے کی کیسی پیمائش علی اور مان لینا چاہیے جس کو لیاقت ہو نصیب مان لینا چاہیے جس کو لیاقت ہو نصیب آپ ہی کا نام ہے ایمان کی تابش علی بہت حسین مشکل قوافی میں جناب لیاقت امروزی صاحب نے بہترین کلام پیش کیا. حضرت گرامی جیسے کہ میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ مدرسہ جامعۃ الہدیٰ کے کچھ بچیاں آج یہاں پر کوئز کا پروگرام پیش کریں گی, تو میں
منتظمین سے درخواست کر رہا ہوں کہ ان بچیوں کو یہاں پر لے آئیں اور وہ پروگرام اپنا خود چلائیں گی. درود بھیج دیجیے محمد وآل محمد. بچیاں آ رہی ہیں تو انشاءاللہ وہ پروگرام پیش کریں گی. اسلامی کوئز کا یہ پروگرام ہے. مدرسہ جامعۃ الہدیٰ کی بچیاں جو تعلیم پا رہی ہیں وہ بچیاں یہاں پر تشریف لے آئی ہیں. میں درخواست کر رہا ہوں کہ وہ اپنا پروگرام کیش نہیں ہو پائے گا نا. جی جی چل جائے گا. لے لیجیے اور لے لیجیے اس سائڈ. یہ سب حجاب میں ہیں بچیاں ماشاءاللہ. السلام علیکم. آپ سب کو مولا علی کی ولادت بہت بہت مبارک ہو. مولا علی کی ولادت کب اور کہاں ہوئی؟ مولا علی کی ولادت 13 رجب ہوئی. مولا علی کی ولادت خانہ کعبہ میں ہوئی. قرآن کا سب سے بڑا اور سب سے چھوٹا سورہ کون سا ہے؟ قرآن کا سب سے بڑا سورہ ہے سورہ بقرہ. قرآن کا سب سے چھوٹا سورہ ہے سورہ کوثر. ان کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھیں. مولا علی کے والد کا کیا نام تھا؟ حضرت ابو طالب. مولا علی کی والدہ کا کیا نام تھا؟ بیوی فاطمہ بنت اسد. ان کی سلامتی کے لیے صلوات. مولا علی کا روزہ کہاں ہے؟ مولا علی کا روزہ نجف. قرآن میں کتنے سورہ آئے ہیں؟ 114. کون سے سورہ میں بسم اللہ نہیں آئی؟ سورہ توبہ. کون سے سورہ میں بسم اللہ 2 بار آئی ہے؟ سورہ نمل. جناب فاطمہ کی ولادت کب ہوئی تھی؟ 20 جمادی. قرآن میں بسم اللہ کتنی بار آئی ہے؟ 114. مولا علی کا کوئی ایک قول بتائیے. جھوٹ بول کے جینے سے اچھا ہے سچ بول کے ہار جاؤ. قرآن کس پر نازل ہوا تھا؟ رسول خدا. توریت کس پر نازل ہوئی ہے؟ حضرت موسیٰ. انجیل کس پر نازل ہوئی؟ حضرت عیسیٰ. ہمارا دین کون سا ہے؟ اسلام. آسمانی کتابیں کتنی ہیں؟ 4. توریت انجیل زبور قرآن. خلق نظیم. بے شک آپ افلاح کے درجے پر فائز ہیں. سورہ قلم آیت نمبر 4. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. سورہ الحمد آیت نمبر 4.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इहदिना सिरातल मुस्तकीम और हमें सीधे रास्ते पर चला। सूरह अल-हम आयत नंबर 5। अस्सलाम वालेकुम। आपको मौला अली की विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। सूरह फलक आयत नंबर 46। अस्सलाम वालेकुम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का ज़ायक़ा चखना है। सूरह अल इमरान आयत नंबर 184। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर शानिअक हुवल अब्तर। चलो ये जो मोबाइल नहीं पेश कर रही है बच्ची। माशाअल्लाह माशाअल्लाह आमिनाई माशाअल्लाह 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 आमिनाई माशाअल्लाह पैरवी सिबते पैगंबर आमिनाई मरहबा फातिमा ज़हरा की दिलबर आमिनाई मरहबा वारिसे सिफ़ीन खैबर आमिनाई मरहबा मर्द हक़ मर्द मुजाहिद आमिनाई मरहबा माशाअल्लाह माशाअल्लाह आमिनाई माशाअल्लाह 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 आमिनाई माशाअल्लाह। दे रहा है कौम को आवाज़ मीरे कारवां आमिनाई की सदा है दीन हक़ की तर्जुमा। ये हुसैनी की सदा है ये खुमैनी की सभा इनकी दावत पर कहे लबैक सब पीरो जमा माशाअल्लाह माशाअल्लाह आमिनाई माशाअल्लाह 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 आमिनाई माशाअल्लाह। या इलाही आमिनाई का तू ही है कासिबा कायम व दायम रहे सर पर सदा ये साहिबा। मेरे वाली का ज़हूर में दिए आखिर ज़मा काफ़िला हो दीन का इनकी क़यादत में रवा माशाअल्लाह माशाअल्लाह आमिनाई माशाअल्लाह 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 आमिनाई माशाअल्लाह। क़िबला-ए अव्वल की आज़ादी है तेरा रास्ता मुंतज़र है आज भी तेरी नजफ और करबला। तेरा नारा एक है ला शर्क़िया ला ग़रबिया होंगे मैदाने अमल में सुन
माशाल्लाह माशाल्लाह खामनाई माशाल्लाह ज़ीनत-ए तारीख़ है अपनी वफ़ा की दास्तां हम बहादुर हैं शुजाअत है रगों पे मेरा है हमारी ज़र्रत हिम्मत का शाहिद आसमां खंदको खैबर में हम थे असर का कोहे गरा माशाल्लाह माशाल्लाह खामनाई माशाल्लाह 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 खामनाई हज़रत गिरामी, अभी आपने देखा कि इस मदरसे की ये छोटी छोटी बच्चियाँ जिन्होंने क्विज़ पेश किया और ये बच्चियाँ जिन्होंने तराना पेश किया, काबिल मुबारकबाद हैं जनाब मौलाना डॉक्टर शहबाज हुसैन साहब को मिला कि वो इस अच्छी तरबियत यहाँ पर दे रहे हैं और जो नमूना इन्होंने पेश किया ये अभी इब्तिदा है। ग़ालिबन अभी ये शायद 15 दिन ही हुए हैं या 1 महीना हुआ होगा जब ये सिलसिला शुरू किया है और ये नमूना बेहतरीन नमूना पेश किया गया। इंशाअल्लाह ये आगे तरक्की करता रहेगा। जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान से जो अल्लाह की बारगाह से निकाला गया है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो आलमीन का पालने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जो आलमीन का पालने वाला है। अर्रहमानिर रहीम। जो रहमान और रहीम है। मालिकी यौमिद्दीन। रोज़े क़यामत का मालिक व मुख्तार है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं, हमें सीधे रास्ते की हिदायत कर। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। हमें सीधे रास्ते की हिदायत फरमा। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। उनकी तरफ जिन पर तूने नेमतें नाज़िल की। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। उनकी तरफ नहीं जिन पर तूने गज़ब नाज़िल किया और जो बहके हुए हैं। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अस्सलामुअलैकुम। आप सबको विलादत इमाम अली आप बहुत बहुत मुबारक हो। मशहूर रिवायत की बिना पर मौला कायनात की विलादत 13 रजब खाना काबा में बरोज़ जुम्मा सन 30 अमुलफील को हुई थी। मौला कायनात जनाब फातिमा बिन्त असद के बतन मुबारक से पैदा हुए थे। ये शेख मुफीद फरमाते हैं कि मौला कायनात से पहले और बाद में कोई भी शख्स खाना काबा में पैदा नहीं हुआ। ये खुदावंद आलम की तरफ से खास तकरीम और ताज़ीम की बिना पर था। रिवायत में है कि फातिमा बिन्ते असद खाने काबा की तरफ गईं और अपने शिकम को दीवार काबा से मस किया और दुआ करने लगी, ऐ परवरदिगारा मैं तुझ पर ईमान लाई, तेरे रसूलों पर ईमान लाई, तू मेरी मुश्किल को आसान फरमा। अभी दुआ खत्म न होने पाई थी कि दीवार काबा में दर बना और फातिमा बिन्ते असद खाने काबा में दाखिल हुई और काबे के अंदर मौला कायनात की विलादत हुई। इसलिए मौला कायनात को मौलूद काबा कहा जाता है। फातिमा बिन्ते असद ने बिना डर खौफ के खाने काबा में दाखिल होकर बताया कि मैं किसी फर्रार की माँ नहीं हूँ, मैं तो हैदर कर्रार की माँ हूँ।
السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم حضرات، آج کے اس مبارک موقع پر میں آپ کی خدمت میں مولا علی علیہ السلام کی صفات میں سے ایک صفات کا تذکرہ کرنا چاہتی ہوں، اور وہ صفات عدالت ہے. مولا علی کے صفات میں سب سے مشہور یہی صفت ہے، اس لیے ایک کرسچن اسکالر نے مولا علی کی عدالت کے سلسلے میں ایک کتاب لکھی جس کا نام رکھا علی عدالت انسانیہ کی آواز ہے. یعنی جہاں انسانیت کو عدالت مل سکتی ہے، اس ذات کا نام علی ابن ابی طالب ہے. آپ کی عدالت کے بارے میں مشہور ہے، ایک مرتبہ آپ بیت المال میں بیٹھے ہوئے حساب و کتاب کر رہے تھے. آپ سے ملنے کے لیے کچھ لوگ آئے. آپ نے جلتا ہوا چراغ بجھا دیا اور غلام کمبر سے کہا جاؤ اور دوسرا چراغ جلا دو. آنے والوں نے سوال کیا کہ آپ نے وہ چراغ کیوں بجھوایا اور دوسرا چراغ کیوں جلوایا؟ آپ نے فرمایا سنو، میں سرکاری کام کر رہا تھا، چراغ بھی سرکاری تھا. اب تم لوگ مجھ سے ذاتی گفتگو کرنے آئے ہو تو میں نے ذاتی چراغ روشن کروایا ہے. محترم حضرات، یہ ہے مولا علی کی عدالت. اگر آج ہمارے حکمراں بھی اسی طرح عدالت کریں اور سرکاری مال کا تحفظ کریں تو ملک میں کوئی شخص پریشان نہیں رہے گا اور کوئی کسی پر ظلم نہیں کرے گا. یہ تھی مولا علی کی عدالت. آپ نے دیکھا 3 بچیوں نے کتنا خوبصورت پروگرام پیش کیا. چھوٹی چھوٹی بچیوں نے کوئز پیش کیا، تلاوت سنی اور پھر اس کا ترجمہ سنا، پھر تقریر سنی، اور اس کے بعد جو بچی نے مولا علی سے متعلق عدالت سے متعلق تقریر کی. بہت خوبصورت، بہت حسین پروگرام یہاں یہ منعقد ہوا. آئیے اب ہم درخواست کرتے ہیں جناب حسن امام صاحب سے. حسن امام صاحب تشریف لائیں اور منقبت پیش کریں مولا علی. حضرات گرامی، مولانا شہباز صاحب قابل مبارکباد ہیں کہ مولا متقیان کی ذات کے سلسلے میں یہ اتنی بڑی تعداد میں کتب مہیا فرمائیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے یہ جو فنکشن کا انعقاد کیا، ہمیں دعوت حاصبہ دی ہے. ہم اپنے آپ کو محسوس کریں کہ ہم علم کی کس منزل پہ ہیں اور ہم نے کتنی کتابیں پڑھی ہیں، ہم نے مولا کے بارے میں کیا جانا ہے. تو یہ بیداری کی ایک آپ کی ابتدا ہے. میں مولانا سے یہ کہہ رہا تھا کہ آپ نے واقعاً علماء اہل تسنن اور علماء اہل تشیع کی ساری کتب کو جمع کیا. جیسے آپ انعقاد کرتے ہیں سیمینار کا، ان کتابوں کی تشریحات بھی ضرور لوگوں کو بلا کے کریں کہ کون کون سی کتاب میں کیا ہے. بہرحال یہ ایک بہت اچھا قدم ہے اور آپ نے قوم کے نوجوانوں کو اور بزرگوں کو ہمیں یہ دعوت محاسبہ دی. ہم آپ کے شکر گزار ہیں. بہرحال چند اشعار آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. حسن حیدر کا بے نقاب ہوا، جیل حق کی وہ آفتاب ہوا، جس کو حیدر سے انتصاب ہوا، اس کو عرفان بود ہوا، جس پر سایہ فگر صحاب ہوا، اس کا نائب ہے یہ بات
ताजदार हरम में बाबू हुआ। जिंदगी के सभी सवालों का सीरत मुर्तज़ा जवाब हुआ। जिंदगी के सभी सवालों का सीरत मुर्तज़ा जवाब हुआ। मुस्तफा मिले किताब हुए। मुर्तज़ा सिले किताब हुआ। क्योंकि हर आदमी तुराबी है। सबका चौदह साल से अली की हसन अजमतों का नए तसाब हुआ। जिसको क़ंबर से हिसाब हुआ। छोटी बहर में हसन इमाम साहब को महारत हासिल है और बहुत खूबसूरत तो अच्छे अशार उन्होंने सुनाए। अभी आपने डॉक्टर जमशेद कमाल साहब से उनकी मुख्तसर लेकिन बहुत बामग़ज़ तकरीर समाप्त की थी। अब मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ कि वो आएँ और वो मनक़बत के चंद अशार और पेश करें। आइए नात पढ़ दीजिए, कुछ कोई नात के शेर याद हुए अच्छा लगेगा अगर आप शिरकत करेंगे। दूध भेज दीजिए मोहम्मद वाले हज़रत मैं आपसे मुखातिब हो चुका था, लेकिन इस वक्त जो बच्चियों की परफॉर्मेंस थी, बच्चियों ने इस खूबसूरत अंदाज में क्विज और कुरान शनासी जो मौलाना ने इन बच्चियों को कराई है, क्वेश्चंस बहुत अहम थे इन बच्चियों के एतबार से। कई सवाल मुश्किल थे और बच्चियों ने बहुत खूबसूरत जवाब दिए। और ख़ास बात यह है कि बच्चियां जो हैं वो तर्जुमे से भी वाकिफ़ हो रही हैं, जो बहुत ही सख्त ज़रूरत है। डॉक्टर साहब ने मुझे फिर हुक्म दिया है, सिर्फ एक शेर सुन लीजिए कि अमीर ममलिकत नूर एक नज़र हो जाए। अमीर ममलिकत नूर एक नज़र हो जाए। बहुत अंधेरा है दिल में, बस एक दर हो जाए। जमशेद कमाल साहब ने एक शेर पर इक्तफा किया, बहरहाल उनकी शिरकत यहाँ हुई। मैं बहुत अदब और एहतराम के साथ अली जनाब मौलाना रज़ा काजिम साहब प्रिंसिपल दारुल उलूम सैयद मदारिस से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि वो आएँ और आज के इस प्रोग्राम से मुताल्लिक़ तासुरात पेश करें। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही मशहूर हदीस जिससे अपनी बातचीत इब्तिदा की है।
اور 2-3 اہم باتیں عرض کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا کہ پیغمبر کی حدیث جس میں آپ نے اپنے کو شہر علم کہا ہے، انا مدینۃ العلم و علی بابا، اور اس کا در مولا کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کی ذات کو میں شکر گزار ہوں اپنے سبھی حضرات کا اور ڈاکٹر شہباز صاحب کا کہ انہوں نے مجھے مدعو کیا اس پروگرام میں۔ ظاہری بات ہے کہ علم سے متعلق جس گوشے میں بھی جہاں بھی جو کام ہو رہا ہے اس میں اگر ہماری فعالیت سامنے آتی ہے اور بغیر کسی تفریق مذہب و ملت کے، چاہے ہندو ہو چاہے مسلمان ہو، جب ہم علم کے میدان کی بات کرتے ہیں تو ابھی کسی بچی نے حوالہ دیا تھا کہ وہ انگریز مورخ تحقیق کر رہا تھا، اس نے تلاش کیا تو اسے جب علم کی منزلوں میں آگے بڑھنا ہوا تو علی کا سہارا لیا، اور جب ہم مولا کائنات کا سہارا لیتے ہیں تو تحقیق میں دیکھیے خاص چیز، کیونکہ میں نے بھی ریسرچ کی ہے، ہمارے اساتذہ اس بات کو کہتے تھے کہ جب آپ مقالہ لکھ رہے ہیں، فلم میں مقالہ میں نے لکھا تو انہوں نے خاص بات یہی کہی کہ آپ بلا تفریق تحقیق کریں اور بلا تعصب، یہ نہیں کہ یہ فلاں نے لکھا ہے تو اس کی کوٹیشن ہم نہیں لیں گے اور فلاں نے لکھا ہے تو لیں گے، اس لیے ایسا نہیں ہے۔ اگر تنقید کرنا ہے تو اس میں بھی تفریق نہیں ہونا چاہیے، اور اگر کسی کی اچھی بات ہے تو اس کو بھی آپ لیں گے، یہی ہمارا دین بھی بتاتا ہے، یہی ہمارا مذہب بھی، ہمارا مسلک بھی بتاتا ہے۔ مولا کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کی وہ ذات گرامی ہے جس سے متعلق ایک جملہ عرض کر دوں، کیونکہ ڈاکٹر شہباز صاحب ہمارے جد آیت اللہ صادق صاحب سے بھی پڑھ چکے ہیں اور انہیں معلوم ہے ان کی شخصیت کے بارے میں۔ دادا مرحوم نے ہدایت سے متعلق ایک بات اپنے طلبہ سے کہی تھی، جس کو ہمیں محترم حمید الحسن صاحب اکثر اپنی مجالس میں کوٹ کرتے ہیں کہ قرآن مجید کی جب ہم اس آیت کو دیکھتے ہیں، اِنَّ أَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ، روئے زمین پر پہلا گھر جسے اللہ نے بنایا۔ ظاہری بات ہے کہ اللہ کو گھر کی ضرورت تو تھی نہیں، لیکن اس نے پہلا گھر بنایا، اور عالم اسلام میں کوئی فرقہ، کوئی مسلک، مسلمان، کوئی فرد یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ کی طرف گھر کی نسبت دی جا رہی ہے شرک، بدعت ہے، کہ اللہ تو نور ہے، وہ گھر میں نہیں آ سکتا ہے، لیکن خود اللہ کہہ رہا ہے کہ میرا گھر روئے زمین پر جو پہلا گھر بیت اللہ جسے ہم کہتے ہیں اللہ کا گھر، تو یہاں کوئی شرک نہیں ہوتا، بیت اللہ کہتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب ہم خانہ کعبہ کی حقیقتوں کو دیکھتے ہیں اور خانہ کعبہ کی جو کیفیت ہے اس کو دیکھتے ہیں تو قرآن جو جد علام نے بات کہی اس کے حوالے سے گفتگو کر رہا ہوں کہ ہدایت کا پہلا گھر روئے زمین پر کعبہ قائم ہوا، تو سوال یہ ہوتا ہے کہ کعبے کی دیوار سے کبھی کوئی آواز آئی کہ نماز کتنی رکعتیں پڑھنا ہے، روزہ کتنے مہینوں میں رکھنا ہے، کب واجب ہے، کتنے روزے واجب ہیں، کیا جواز ہے، حج کیسے کرنا ہے، ارکان حج کیا ہیں، اِنَّ أَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ، ہدایت کے لیے نا، عالمین کی ہدایت کر رہا ہے کعبہ، لیکن کوئی مورخ گواہی دے کہ کبھی کعبے نے ہدایت اس طرح کی ہو کہ کوئی حاجی صاحب گئے ہوں انہوں نے بتایا ہو کہ ارکان حج آپ نے غلط کر دیے، ایسے کیجئے، اگر کعبہ ہدایت کر رہا ہے، قرآن کہہ رہا ہے۔ تو یہاں جد علام فرماتے ہیں کہ یہاں ظرف بول کر مظروف مراد لیا جا رہا ہے، اور اس کی مثال انہوں نے دی اپنے طلباء کے سامنے کہ جیسے آپ کسی دعوت میں جائیں، کتنا کھایا، ان کا 2 پلیٹ کھا لی، 2 گلاس پانی پی لیا، یعنی 2 گلاس پی گئے، تو 2 گلاس پی گئے سے مراد نہیں کہ آپ نے گلاس چبا کر پی لیا، یا 2 پلیٹ کھا لی سے مراد پلیٹ نہیں چبا کے کھا لی، بلکہ اس کے اندر رکھا ہوا جو غذا تھی، جو پانی تھا، اسے پیا اور اسے کھایا، یعنی ظرف بول کر مظروف مراد لیا گیا۔ بھائی یہی منزل یہاں پر بھی ہے کہ جب اللہ کہہ رہا ہے کہ ہدایت کے لیے ہم نے پہلا گھر روئے زمین پر کعبے کو قرار دیا، تو کعبہ ہدایت نہیں کرے گا بلکہ کعبے کے اندر آنے والا ہدایت کرے گا۔ تو یہ ہدایت ہمیں دیکھنا ہے کہ کعبہ ہدایت کر رہا ہے، اور اس کا انداز کیا ہے
کہ कोई मसला कोई मजहब का इंसान आ जाए और हिदायत के लिए काबे की तरफ रुजू करे, किसी मंजिल पर भी हो, किसी शहर में हो, किसी जगह पर हो, कहीं भी बैठकर काबे की तरफ रुख कर ले, बस हिदायत उसे मिल जाएगी, बशर्ते के दिल से हिदायत चाहता हो। और हमने देखा कि अभी माशाल्लाह बच्चियों ने हिजाब में आकर अपनी परफॉर्मेंस पेश की, बहुत अच्छा कदम है माशाल्लाह ये, और इस वक्त ज़रूरत भी है इस चीज़ की, क्योंकि हिजाब पर बड़ा मसला उठा हुआ है और दुनिया देख रही है कि साहब हिजाब हर दौर में रहा है, हर मसलक हर मजहब में रहा है। हिंदुइज्म में चले जाएं, ये जो घूंघट होता है गांव की देहात की औरतें नहीं उठाती अपने ससुर के सामने मसलन, या और जो उनके आइज़ा व अकारिब हैं जिनसे कहा गया है, तो एक रीति रस्म रिवाज भी है और बुरे अफराद से बचाने का एक जरिया भी। जैसे कुरान भी कह रहा है कि अपनी अज़वाज से कह दीजिए, क्यों? इसलिए कि जो माहौल था उस माहौल में जो दरिंदे थे, बुरे अफराद थे, उनसे रोकने आड़ करने के लिए हिजाब को रखा गया। आज अगर माहौल में बदअमनी पैदा करने की कोशिश की जाती है तो ऐसी चीज़ों को उभारा जाता है कि हिजाब को हटाया जाए ताकि और ज़्यादा मुश्किलात पैदा हों। फिर जब वो मुश्किलात पैदा होंगी तो उसमें जो सूरत हाल बनेगी वो इससे ज़्यादा जो अब है बद से बदतर हो जाएगी। लिहाजा हमें ऐसे प्रोग्राम्स को बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाना चाहिए कि जिसमें बच्चियां बाहिजाब आकर अपनी बात को कहें, और कुरान और हदीस की रोशनी में अगर उन्होंने कोई बात कही तो माशाल्लाह ये बेहतरीन कदम है और मैं इस कदम की तारीफ़ करता हूँ इस लिहाज से भी कि यहाँ पर माशाल्लाह उलमा भी हैं, अफाजिल भी हैं, हमारे प्रिंसिपल साहब भी मौजूद हैं, जमशेद कमाल साहब और दीगर अफराद भी मौजूद हैं। ये सब पढ़े लिखे अफराद के दरमियान बात हो रही है। तो जब हम ऐसे इक़दाम करते हैं तो उस इक़दाम में हमें चाहिए कि हम खुद भी आएँ, और मेरी गुजारिश है इन तमाम अफराद से जो साहिब औलाद हैं, अपने बच्चों को, अपने पोते पोती नवासी को ज़रूर लेकर आएँ, क्योंकि हम तो जानते हैं कि इस प्रोग्राम की अहमियत क्या है, लेकिन वो बच्चे जो घरों में रह जाते हैं, जो पापा से पूछते हैं कि पापा कहाँ से हैं, उनका फलां प्रोग्राम में गया था, तो अब उसे नहीं मालूम कि उसकी अहमियत क्या है, लेकिन उंगली पकड़ कर उसे लेके आएंगे और थोड़ा कुशादा जगह हो, वहाँ बच्चे बैठें तो उन्हें मालूम होगा। और दूसरी खास चीज़, बस मैं अपनी आखिरी बात कह के बात को ख़त्म करूँ, कि दूसरी अहम चीज़ जो हमारे माशरे में अब कम होती जा रही है, मैंने गौर किया चीज़, तो हमारे बचपन में जब हम मजलिस में जाते थे और पलट कर आते थे, हमारे वालिदैन, खास तौर से वालिद साहब, वालिदैन पूछते थे कि बेटा क्या पढ़ा, मौलाना साहब ने क्या पढ़ा, कौन थे मौलाना साहब, उनका नाम क्या था। अब अगर हमने खुतबा सुना है तो पूछते थे कि कुरान की आयत पढ़ी कि हदीस, तो अगर काला रसूलुल्लाह का है तो हदीस से बात हो रही है, हमें इल्म हो गया, काला अल्लाह ताला सुब्हानहू ताला का, तो हदीस नहीं कुरान की आयत से बात हो रही है। तो हमें इतना इल्म तो होगा कि पढ़ने वाले जाकिर ने कुरान की आयत पढ़ी या हदीस पढ़ी, जब हम बच्चे से पूछेंगे। तो अगर वो सिलसिला आज भी कायम रहे, और जिन घरों में माशाल्लाह कायम है, बहुत अच्छी चीज़ है कि कायम है, हम अपने बच्चों से ज़रूर पूछेंगे बेटा मजलिस में मौलाना ने क्या पढ़ा, तबर्रा और तवल्ला ना पूछें, बल्कि ये पूछें कि कुरान और हदीस की रोशनी में पढ़ा कि नहीं पढ़ा। जब हम विलायत का जिक्र करते हैं तो तबर्रा खुद होती है। कैसे? इसलिए कि हम जब विलायत की बात करते हैं तो उन कसावतों से खुद दूर हो जाते हैं जिनके लिए हम तबर्रा करते हैं। गुनाहों से दूर होते हैं, गीबत से दूर होते हैं, कस्ब से दूर होते हैं, जितनी भी बुराइयां हैं, गस्ब करना, गासिब मसलन, जो भी चीजें हैं, हम दूसरे को अगर कह रहे हैं और खुद वो बुराई हमारे अंदर मौजूद है तो हम अली के मानने वाले नहीं हो सकते। अली का मानने वाला वो है जो खुद भूखा रहकर दूसरे को शेयर करते, खुद परेशान हो दूसरे की परेशानियों को दूर कर दे। मुश्किल कुशा मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी वो ज़ात है कि जिस पर हम और आप बोलने की ताकत ही नहीं रखते। हमारे पास तो अल्फाज ही नहीं है, ये अल्फाज तो दिए हुए पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं, और कुरान ने हमें रास्ता दिखाया कि हम अली की मदह कैसे करें। तो बस इन्हीं कलमात के साथ मैं डॉक्टर शहवार साहब को मुबारकबाद दूंगा कि उन्होंने माशाल्लाह इतनी अच्छी किताबों को जमा किया, और मैं खुद भी किताबों का शौकीन हूँ। मेरे पास भी छोटी सी लाइब्रेरी है लखनऊ में। मैं चाहता हूँ कि इस तरह की लाइब्रेरी हर शहर हर जगह मौजूद हों, और जो किताबें जिन अफराद ने भी लिखी हैं वो ऐसी लाइब्रेरियों को गिफ्ट करें। मैं खुद भी अपनी किताबें गिफ्ट करूँगा इंशाल्लाह। तो ये किताबें जितना भी ज़्यादा ज़ख़ीरा होती हैं, इसको पढ़ने के लिए भी एक तरतीब बनाई जाए, एक सिलसिला बनाया जाए इंशाल्लाह। मैं अपनी राय भी रखूँगा कि डॉक्टर साहब ऐसा करें इसमें
کہ موقع دیں افراد کو کہ وہ یہاں آئیں اور ایک ٹائم ہو جس میں مطالعہ کریں. اور ایسی کتابوں کا مطالعہ کرنے کے لیے ہمارا مدرسہ بھی ہے سید المدارس, وہاں بھی انشاءاللہ انتظام ہوگا کہ وہاں پر بیٹھیں آ کر, اور آنے کے بعد ان کتابوں کا مطالعہ کر کے, جیسے ابھی کسی نے کہا تھا کہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کتاب کے اندر کیا ہے. جب تک ہم مطالعہ نہیں کریں گے ہمیں پتہ نہیں چلے گا کتاب میں کیا لکھا ہے, کس موضوع سے متعلق ہے. اگر یہاں پر مقررین صرف موضوع کے بارے میں بیان کرنا شروع کریں تو صبح سے شام ہو جائے گی اور ایک سیمینار سے دوسرا سیمینار ہو جائے گا. تو بہتر یہ ہے کہ ایک سلسلہ بنایا جائے لائبریری کو سب کرنے کے بعد, اور لوگ آئیں, ہر محلے میں ہر جگہ پر ایسی لائبریریز ہوں تو وہاں پر جا کر مطالعہ کریں, ریڈنگ کارنرز ہوں, اور انشاءاللہ جب ہم مطالعہ کریں گے تو ہمارے پاس علم ہوگا. پھر ہمارے پاس بحث و مباحثہ تو ہوگا لیکن کج بحثی نہیں ہوگی. میں دعا گو ہوں کہ پروردگار عالم اس پروگرام کو قبول فرمائے اور آج کی مبارک تاریخ میں ہم سب کی توفیقات میں اضافہ فرما, اور پروردگار عالم جلد از جلد ہمارے امام زمان علیہ السلام بہترین کلام ابھی آپ نے سماعت کیا بھائی جناب مولانا رضا کاظم صاحب پرنسپل دارالعلوم سید المدارس سے. رات یہ سلسلہ ہم چاہتے یہ تھے کہ ظہر کی نماز سے پہلے ختم ہو جاتا, لیکن لوگوں کی آمد تھوڑی سی تاخیر سے ہوئی, اس کی وجہ سے ہم تھوڑا سا معذرت خواہ بھی ہیں کہ اب اذان کا وقت اذان تو ہو چکی. میں بہت ادب اور احترام کے ساتھ جناب مطالب حسین صاحب نوشاہ سے درخواست کر رہا ہوں کہ وہاں ہم کلام پیش کریں. صرف 3 قطعات چند تلمیحات پر مشتمل آپ حضرات کی سماعت کے حوالے حاضر کرتا ہوں کہ شعر جو مدحت حیدر میں کہے ہیں نوشا, شعر جو مدحت حیدر میں کہے ہیں نوشا, حشر کے واسطے وہ زیادہ سفر لے لیں گے, حشر کے واسطے وہ زیادہ سفر لے لیں گے, اور ہم ہیں مداح علی قصر زبیدہ کی قسم, ہم ہیں مداح علی قصر زبیدہ کی قسم, ہم بھی پہلول سے فردوس میں گھر لے لیں گے, فردوس میں گھر لے لیں گے. سماعت فرمائے کہ صبر شبیر سے مرنے کا سلیقہ, صبر شبیر نے مرنے کا سلیقہ بخشا, صبر شبیر نے مرنے کا سلیقہ بخشا, عزم حیدر سے تو جینے کا چلن ملتا ہے, عزم حیدر سے تو جینے کا چلن ملتا ہے, عزم حیدر سے تو جینے کا چلن ملتا ہے, اور ہے علی والا تو ایمان ابو ذر کی قسم, ہے علی والا تو ایمان ابو ذر کی قسم, موت جنگل میں بھی آئے تو کفن ملتا ہے. صبر شبیر نے مرنے کا سلیقہ بخشا, عزم حیدر سے تو جینے کا چلن ملتا ہے علی والا تو ایمان ابو ذر کی قسم, موت جنگل میں بھی آئے تو کفن ملتا ہے. آخری قطعہ اور پیش کر رہا ہوں کہ حشر میں پیاسے شہیدوں کی گواہی کے لیے, حشر میں پیاسے شہیدوں کی گواہی کے لیے بہتے دریا کی ہر ایک موج رواں بولے گی, حشر میں پیاسے شہیدوں کی گواہی کے لیے, حشر میں پیاسے شہیدوں کی گواہی کے لیے بہتے دریا کی ہر ایک موج رواں بولے گی, اور عشق حیدر میں صدا جذبہ میثم کی قسم, عشق حیدر میں صدا جذبہ میثم کی قسم, کٹ بھی جائے گی دہن سے تو زباں بولے گی. رشا بھائی نے 3 قطعے پیش کیے, بہت اچھے بہت خوبصورت قطع. حضرت یہ سلسلہ کا اختتام یہاں پر ہوتا ہے, بہت خوبصورت محفل رہی, مختصر وقت میں بہت اچھی رہی. میں صاحب صدر
जनाब डॉक्टर मौलाना शहबाज हुसैन साहब क़िबला से दरख्वास्त करता हूँ कि वो आएँ और अपने मेहमान का शुक्रिया अदा करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन मासूमीन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। आप तमाम हज़रात की खिदमत में जश्न मौलूद काबा की मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये मौला कायनात की अज़मत है कि अल्लाह के रसूल ने जब आपका तारुफ कराया तो वो इल्म के हवाले से कराया। आपने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली इब्न अबी तालिब उसका दरवाज़ा है। तो जाहिर सी बात है कि जब अल्लाह के रसूल ने इल्म के हवाले से मौला अली का तारुफ कराया तो फिर हमारी भी जिम्मेदारी है कि हम मौला अली को इल्म के हवाले से जानें। इसलिए कि इल्मी शख्सियत से आशनाई बगैर इल्म के नहीं हो सकती। दुनिया में मुख्तलिफ अंदाज से मौला कायनात को याद किया जा रहा है। जिसकी जैसी फिक्र, जिसकी जैसी शौक, उस अंदाज से मौला अली के बारगाह में खराज अकीदत वो पेश कर रहा है। लेकिन सबसे बेहतर खराज अकीदत मौला अली की बारगाह में यही हो सकता है कि हम उसी अंदाज से यानी इल्म के हवाले से मौला अली को पहचाने कि जिसका तस्करा खुद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चुनांचे यही कोशिश थी कि जिसकी बिना पर इस इल्मी नुमाइश का इनेकाद किया। आज लोग किताब से दूर हो रहे हैं। उनको नहीं मालूम कि किताबों में किस तरीके से मौला कायनात के फजाइल बयान किए गए हैं। ये तो कुछ भी किताबें नहीं हैं। मौला कायनात पर सबसे ज्यादा सारी दुनिया में लिखा गया और लिखने वालों में सिर्फ हम ही नहीं हैं, मुसलमान ही नहीं हैं, बल्कि तमाम मज़ाहिब के लोग बारगाह इमामत में खिराज अकीदत पेश करने में फख्र महसूस कर रहे हैं। चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो यहूदी हो, चाहे वो अहले हुनूद हो, जिसके यहाँ भी आप जाएंगे वो हर शख्स बारगाह इमामत में खिराज अकीदत पेश कर रहा है। लेकिन फिर भी हक अदा नहीं हो सकता। क्यों? इसलिए कि हुजूर ने फरमाया कि अगर तमाम अशजार कलम बन जाएं, तमाम जिन्न और इंस मिलकर लिखें, तब भी अली इब्न अबी तालिब के फजाइल का एहसान नहीं हो सकता। उलमा ने अपनी मेहनत, कोशिश, जाफिशानी से इन किताबों को मंजर आम पर पेश किया। एक किताब लिखने में कितनी ज़हमतें, कितनी मुश्किलात होती हैं, इसको अहले कलम ही जानते हैं, इल्म और अदब ही जानते हैं। कितना खून जिगर पी कर एक किताब लिखी जाती है। हमारे लाखों सलाम हो उन उलमा पर, उन मुहक्किकीन पर कि जिन्होंने इन किताबों के जरिए मौला कायनात के फजाइल को हम तक पहुंचाया। अज़ीज़ान मोहतरम, अली इब्न अबी तालिब उस मजलूम ज़ात का नाम है कि जिसके फजाइल को छुपाने के लिए सारी दुनिया ने कोशिश की। चाहे वो बनी उमैया का दौर हो, चाहे वो बनी अब्बास का दौर हो, हर दौर में मौला कायनात के फजाइल को छुपाने की कोशिश की गई और इस बात की पूरी सही की गई कि सही माना में अली के फजाइल दुनिया के सामने ना आने पाए। लेकिन ये हमारे उलमा थे, ये हमारे फुक़हा थे, ये अरबाब इल्म थे कि जिन्होंने मेहनत करके मौला कायनात के फजाइल को किताबों में महफूज किया। उन्होंने अपनी जिम्मेदारी पूरी की। अब हमारी जिम्मेदारी यह है कि हम उन किताबों से आशनाई हासिल करें कि जो मौला कायनात के सिलसिले में लिखी गई हैं। वो किताबें लिखे जाना आसान नहीं था। उस दौर को आप सोचें, गौर करें कि जिस दौर में अली का नाम लेना भी जुर्म था, जिस दौर में अली का नाम लेना गोया अपने को हलाकत में डालना, लेकिन उसके बावजूद वो मुजाहिदीन कलम थे कि जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश किया, लेकिन फजाइल अली का सिलसिला नहीं रोका।
हमें अब नौजवानों को समझना चाहिए। आज तो आसानी से नौजवान कहता अरे साहब किताब की क्या जरूरत है, हम गूगल से निकाल लेंगे, जैसा कि खान साहब ने बयान किया। नेट पे सब कुछ मौजूद है, किताबों की क्या अहमियत है। याद रखें गूगल पर भी खुद से नहीं आ जाता है मैटर, मौजूद है कि इंटरनेट पर गूगल पर खुद से मैटर नहीं आता है, बल्कि पहले उसको लिखा जाता है फिर उसको फीड किया जाता है। आज आसानी से ये कह देना कि किताब की अहमियत कुछ नहीं है, अरे कौन पढ़ता है किताबें, क्यों लिखी जा रही हैं किताबें। अरे बाबा इल्म के दुश्मनों जरा गौर करो, ये इल्म एक दुश्मनी है कि किताब की तौहीन करने के लिए इंसान आमादा है। जब किताब लिखी जाएगी तब वो फीड होगी, तब वो गूगल के जरिए नेट के जरिए आप तक पहुंचेगी। किताब की अहमियत हर दौर में मुसल्लम रहेगी, चाहे जमाना कितनी भी तरक्की कर जाए, किताब की अहमियत से आप इनकार नहीं कर सकते। आज से 14 साल पहले हुजूर और मौलाए कायनात की जिंदगी आज तक हमको किस हवाले से मिली है, किसके जरिए मिली है, इन्हीं किताबों के जरिए। अगर ये किताबें ना होती तो आज हम मौलाए कायनात के फजाइल से आशनाई हासिल नहीं कर सकते थे। लिहाजा ये नुमाइश का सिलसिला इसीलिए कायम किया गया ताकि हम अपने नौजवानों को, बच्चों को, खवातीन को बताएं कि मौलाए कायनात के सिलसिले में कितना इल्मी काम हुआ है, लेकिन फिर भी हक अदा नहीं हो पाया है। ये सिलसिला इंशाअल्लाह शाम 6 बजे तक चलेगा। आप हजरात तशरीफ लाएं, दिगर लोगों को भी भेजिए, वो भी आकर देखें, बच्चों को भेजिए, खवातीन देखें, ताकि इल्मी फिजा हमवार होनी चाहिए कि खाली मौला अली जबान तक ना रह जाए। खाली जबान से नहीं काम चलेगा, हम अली वाले हैं, अली वाले हैं, नहीं, बल्कि आप प्रैक्टिकली देखिए कि वाकई उलमा ने इस सिलसिले में कितनी खिदमत और ज़हमत उठाई है। चनाचे इसलिए कोशिश यही है कि इल्मी हवाले से अहले बैत का तारुफ दुनिया के सामने पेश किया जाए, इसलिए कि अहले बैत का तारुफ बगैर इनके नहीं हो सकता। अगर आप चाहते हैं कि सारी दुनिया में अहले बैत का सही माना में तारुफ हो जाए तो वो किताबें हैं, वो इल्म है कि जिसके जरिए हम अहले बैत को पहचानवा सकते हैं। बस आखिर में आप तमाम हजरात का शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त दिया, यहाँ तशरीफ लाए और हिम्मत अफजाई की। यकीनन इस हिम्मत अफजाई का सिलसिला जारी रहना चाहिए ताकि हम सब लोग और काम करते रहें, ताकि सिलसिला आगे बढ़ता रहे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हज़रत इकरामी मौलाना की इस तकरीर के बाद आज का ये प्रोग्राम का इख्तिताम होता है और इंशाअल्लाह आइंदा जो प्रोग्राम होंगे उसमें शिरकत आपकी ज़रूरी होगी। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज इमामिया रिसर्च सेंटर जामियतुल हुदा मोहल्ला हक्कानी में एक एग्जीबिशन का प्रोग्राम रखा गया, जिसे मौलाना डॉक्टर शहवार हुसैन साहब किबला ने मुनाकिद किया है ये प्रोग्राम। और इसमें हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के सिलसिले में जितनी भी किताबें पब्लिश हुई हैं उनको उसकी यहाँ पर प्रदर्शनी लगाई गई, मेला लगाया गया और यहाँ पर हर उम्र के लोगों ने आकर यहाँ पर हिस्सा लिया। तो हमारे साथ हैं इस वक्त डॉक्टर जमशेद कमाल साहब जो इमामुल मदारिस इंटर कॉलेज के प्रिंसिपल हैं और मेरे भी उस्ताद रहे हैं। तो मैं इस प्रदर्शनी पर, इस एग्जीबिशन पर सर की राय लेना चाहूँगा और उनका फीडबैक। मोहतरम नाज़रीन, आज मौलाना अली अलैहिस्सलाम की विलादत के मौके पर डॉक्टर मोहम्मद शहवार साहब के दौलत कदे पर जो अमरोहा की एक मशहूर लाइब्रेरी भी चलाते हैं, जामियतुल हुदा एक मदरसा भी चलता है और इमामिया रिसर्च सेंटर के उन्वान से यहाँ बहुत ही तहक़ीक़ी मकाले भी लिखे गए हैं और तहक़ीक़ी मकाले मौजूद भी हैं। आज मौला अली अलैहिस्सलाम को ख़िराज अक़ीदत और ख़िराज तहसीन पेश करने के लिए बिल्कुल एक नया कदम उठाया गया। मौला अली अलैहिस्सलाम पर जो किताबें दस्तयाब थीं इस वक्त, जो उन पर बहुत ही नादिर किताबें जो होती हैं उनकी नुमाइश की गई और इस नुमाइश का मकसद ये है कि इस जानिब नौजवानों को ये तवज्जो दिलाई जा सके कि मौला अली अलैहिस्सलाम पर किस कदर काम हुआ है। मौलाना शहवार साहब की ख़ुद की अपनी किताब अली शनासी, जिसमें मौला अली अलैहिस्सलाम पर 1000 मुसन्निफ़ीन को शामिल किया गया है, उनके रेफरेंसेस दिए गए हैं और किताबों की फहरिस्त उसमें अली शनासी में दी गई है। ऐसी बड़ी अहम किताबें हैं जो आप देख सकते हैं।
यहाँ पर रखी गई हैं, और इसका मकसद सिर्फ ये है कि नौजवानों को बेदार किया जाए जो किताब से दूरी इख्तियार कर रहे हैं। नुमाइश का मकसद भी ये होता है, जिस चीज़ की भी नुमाइश हो, कि लोग उसकी जानिब राग़िब हों कि क्या है। तो ये एक दावत फ़िक्र है इस नुमाइश के ज़रिए। डॉक्टर शहबार साहब का ये कदम जितनी तारीफ़ की जाए वो कम है, क्योंकि लोगों में इस वक्त किताबों का रुझान कम हो रहा है। इस मोबाइल ने बहुत सारी किताबों को ख़त्म कर दिया और लोग अब किताब की जानिब नहीं जाते, ना किताब ख़रीद रहे हैं, ना देख रहे हैं, ना पढ़ रहे हैं। तो ये एक ऐसा कदम है, बेहतरीन खिराज अक़ीदत मौला अली को पेश किया है कि दिन भर आज ये नुमाइश जारी रहेगी, लोग आएंगे, किताबों को देखेंगे। इसमें हर मसलक के उलमा की किताबों को शामिल किया गया है, और यही एक दर्स है कि मौला अली पे किसने लिखा है। इत्तेहाद का एक ये मरकज़ है एक तरह से आज की नुमाइश। तो हमारे साथ हैं इस वक्त सैयदुल मदारिस के प्रिंसिपल जनाब मौलाना कासिम साहब। तो इस एग्ज़िबिशन पर उनकी राय जानेंगे हम लोग। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कदम बहुत ही काबिल मुबारकबाद है, और मैं डॉक्टर शहबार साहब को और दीगर यहाँ पर जो भी इस तरह के अफराद मौजूद थे कि जिनका ये जज्बा रहा है कि इल्मी हैसियत से काम को आगे बढ़ाया जाए और इल्मी पैमाने पर काम को आगे बढ़ाया जाए, मैं उन सबको मुबारकबाद दूंगा कि इस तरह के प्रोग्राम हमें ऑर्गेनाइज़ करना चाहिए, अरेंज करना चाहिए। और मैंने अपने तकरीर में ये बात कही भी थी कि इस तरह की जो लाइब्रेरीज़ हैं, चाहे हमारे सैयदुल मदारिस के अंदर हो या IM इंटर कॉलेज में हो या ख़ुद डॉक्टर शहबार साहब के घर पर, ये तमाम लाइब्रेरीज़ हमारे लिए एक ख़ज़ीना हैं, एक ज़ख़ीरा हैं, और हमें इससे फैज़याब होना चाहिए। और मैं गुजारिश भी करूँगा उनसे कि इस तरह की लाइब्रेरीज़ को खोला जाए, एक वक्त मुताले का बनाया जाए, और तलबा और तालिबात इसमें आकर ज़्यादा से ज़्यादा मुतालिया करें, स्टडी करें, ताकि दीन को समझें और मौलाए कायनात की ज़ात वाक़अन उनके अंदर जज्ब हो सके। तो इस वक्त हमारे साथ जनाब गुफरान मेहदी साहब हैं, जो इस एग्ज़िबिशन के विज़िटर हैं, और उन्होंने यहाँ पे काफ़ी किताबों का मुतालिया करा है, देखी है यहाँ पर। तो उनकी राय जानेंगे कि उनको कौन सी किताब पसंद आई और उन्होंने यहाँ पर किस तरीके की ये एग्ज़िबिशन से उनको क्या मिलता है। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं मौला अली की विलादत के मौके पर सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ, और काबिल मुबारकबाद हैं डॉक्टर मौलाना शहबार हुसैन नकवी साहब, जिन्होंने इस मौके पर एक एग्ज़िबिशन का इनेकाद किया, और उसमें हर उम्र के और हर लेवल के लोगों का ख्याल रखते हुए हिंदी, उर्दू और हर ज़बान में मौला अली के फ़ज़ाइल से मुताल्लिक़ किताबों को पेश किया। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त हैं जनाब नौशी साहब, जो मोहल्ला सट्टी से ताल्लुक़ रखते हैं और इस एग्ज़िबिशन में आए हैं, इसके विज़िटर हैं। तो हम उनसे इस एग्ज़िबिशन पर उनकी राय जानेंगे। जी नौशी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। अव्वल विलादत मौला अली अलैहिस्सलाम, मेरी जानिब से आप सबको मुबारकबाद इसकी पेश करता हूँ, आप कबूल फरमाएँ। तमाम आलम इस्लाम को आज, यूँ कि आज का दिन मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन यौम इल्म के नाम से जाना जाता है। मौला अली इल्म का दरवाज़ा कहे गए हैं तारीख़ में, तो उनकी विलादत है, तो आज के दिन को एजुकेशन डे के नाम से कोट करते हैं। बरादर अजीज़ मौलाना डॉक्टर सैयद शहबार हुसैन साहब ने अली शनासी के नाम से ये कुतुब जो मुरतब किया है, जो मेरे हाथ में सब मौजूद है, और बहुत ज़िम्ना अर्ज़ कर दूँ इस बारे में कि मौलाना की काविश आज नहीं, अब से नहीं, काफ़ी बरसों से इस तरफ चल रही है, और वो मुतवातिर इस कार्य खैर में लगे हुए हैं कि किताबें लिखी जाएं और उनको पढ़ा जाए, और खाली पढ़ा नहीं जाए, उस पर अमल भी किया जाए। तो मौलाना के भाई दोस्त होने के नाते मेरी भी ये फ़र्ज़ बनता है कि मौलाना का हौसला बुलंद करूँ और मौलाना की इस काबिश को अप्रिशिएट करूँ। और मुबारकबाद पेश करता हूँ मौलाना शहबार साहब को माशाल्लाह कि उन्होंने इस काम को, अली शहजानी नाम की किताब जो सौद मुरतब की है, ताज़ा तरीन वो काम अंजाम दिया, और आगे भी अल्लाह मियाँ उनके सेहत के साथ ज़िंदगी अता करे कि वो करते रहें, और आप सब लोगों को। जी ये बताइए कि इस तरीके की एग्जीबिशन, ये मेला किताबों का जो लगा है, यहाँ पे कभी अमरोहा में इससे पहले लगा है या इस तरीके की प्रोग्राम मुनाकिद किए गए? नहीं, मेरे इल्म दाती में तो नहीं है, बाकी हमारे बड़े बुजुर्ग वो बता सकते हैं, हुआ होगा ज़रूर, मगर हमारे प्रोग्राम तो हमारे यहाँ माशाल्लाह वतन अजीज़ में होते रहते हैं, मगर इस तरह की कुतुब की नुमाइश कुतुब
जैसे हमारे अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में हम पढ़े हैं, वहाँ से तालीम हासिल की है, वहाँ होता रहता है। आज भी हमारे यहाँ वहाँ बहुत बड़ा अली डे मनाया जाता है। जी मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत के सिलसिले में। मगर हाँ, हमारे अमरोहा में 13 रजब को आज पहली बार ये फर्स्ट टाइम ये नुमाइश कुतुब लगाई गई है, जिसका मैं वाकई काबिल तारीफ़ है और अप्रिशिएट करता हूँ अपने समीम कल्ब से। मौलाना को फिर दोबारा मौलाना शहवार साहब को मुबारकबाद देता हूँ दिल की तमाम तर गहराइयों से। इस वक्त हमारे साथ हैं जनाब आसिफ अली साहब, जो मोहल्ला हक्कानी से ताल्लुक़ रखते हैं और अंजुमन सज्जादिया के सदर भी रह चुके हैं, और जश्न मौलूदा काबा जो ऑल इंडिया महफिल मोहल्ला हक्कानी में मुनाकिद की जाती है उसके भी कन्वीनर हैं और सदर रहते हैं। और तो मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि इस एग्जीबिशन पर अपनी राय रखें। हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन जो है हमारे लिए बहुत मुबारक दिन है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन है। मैं सभी हज़रात को उनकी मुबारकबाद पेश करता हूँ विलादत के सिलसिले में। और मैं डॉक्टर शहवार साहब के लिए ये कहना चाहता हूँ, जो हमने इस टाइम इल्म की कमी होती जा रही थी हमारी कौम में, उसको उन्होंने उजागर किया है। यहाँ पे डेली हम 3 महीने से कंटिन्यू क्लास करते हैं, बच्चों को इल्म देते हैं। छोटे छोटे बच्चे आते हैं, उनको उर्दू की हिंदी की तरबियत दी जाती है, दीन के बारे में बताया जाता है। और कंटिन्यू हमारी हर ट्यूसडे को क्लास होती है, जिसमें मौलाना शहवार साहब अपनी खिदमत पेश करते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक लड़कियों के लिए भी मदरसा चलाया जा रहा है, उसके बारे में कुछ पता? जी यहाँ पे हर डेली यानी कि 5 बजे से 5:30 बजे से 6 बजे तक 6:30 बजे तक क्लास होती है, जिसमें एक हमारी लेडीज़ के लिए यहाँ पे मॉलबन का इंतज़ाम किया गया है, जो दीनियात के बारे में बताती हैं और दीगर अफराद के बारे में बताती हैं। क्या हमें जो हमारे रोज़मर्रा की चीज़ों के लिए लेडीज़ के लिए ज़रूरी हैं, उन चीज़ों के लिए वो उसे बताती हैं। इस वक्त हमारे साथ हैं मौलाना मुस्तफ़ा साहब, मौलाना वसीम, जो मोहल्ला शफातपुर से ताल्लुक़ रखते हैं। तो इस एग्जीबिशन पर उनकी राय जानेंगे हम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला अली अलैहिस्सलाम जो ख़ानदान बनी हाशिम के चश्मो चिराग, और अल्लाह ने उनको 3 फजीलतें अता की थी। एक वली खुदा थे, वसी रसूल थे और शोहर बतूल थे। मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी हयात तय्यबा कुल की कुल इस्लाम पर गुज़री, इस्लाम के डिफेंस में, इस्लाम को बचाने के लिए, इस्लाम को फैलाने के लिए और इस्लाम को दुनिया में साबित करने के लिए गुज़री। इसलिए आपको वलीउल्लाह कहलाए जाते थे। इसलिए ही आपके तमाम जो भी आज़ा और जवारे थे, मिसाल के तौर पर हाथ था तो यदुल्लाह कहलाए, और आँखें थीं तो ऐनुल्लाह कहलाए। यानी जो कुछ भी उन्होंने किया है, अगर आँख भी उनकी उठी है तो क़ुर्बतन इल्लल्लाह, अगर हाथ भी उनका उठा है तो इस्लाम को बचाने के लिए, दीन हक़ को बचाने के लिए, दीन खुदा को बचाने के लिए, कुरान को बचाने के लिए, इंसानियत को बचाने के लिए उनका हाथ उठा। इसलिए वो यदुल्लाह कहलाए, उनका हाथ यदुल्लाह कहलाया। मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए बहुत से मौर्रिखीन ने, मुहक्किकीन ने अपनी नज़रियात को पेश किया है, उनको बयान किया है, उनकी सिफ़ात को बयान किया है। और एक नहीं, हज़ारों किताबें लिखी गईं। एक मकतब फ़िक्र ने नहीं लिखी, तमाम मकातिब ने लिखी हैं। अगर मुस्लिम में देखें तो देखें शिया सुन्नी ने इन पर पूरी तरह अपने तहक़ीक़ की है और लिखी हैं। इसके अलावा मुस्तशक़ीन यानी मसीहियत में भी लोगों ने, ईसाई जो मुहक्किकीन थे उन्होंने भी मौला अली अलैहिस्सलाम के सिलसिले में ज़बरदस्त तहक़ीक़ अपनी जो है वो दुनिया के सामने रखी है। सिर्फ़ मसला ये है कि जिस तरह मौला अली अलैहिस्सलाम के ऊपर तहक़ीक़ हुई है, अगर कोई तहक़ीक़ होती है तो उसको पढ़ा जाता है, उसको नोटिस किया जाता है, उसको बताया जाता है, और अगर नहीं बताया जाता तो फिर वो खुश शख्सियत को उसके साथ हक़ अदा नहीं होता। हमें ये चाहिए कि जो मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए कुतुब लिखी गई हैं, किताबें लिखी गई हैं, मुहक्किकीन ने मेहनत की है, उसको हर नज़र से पढ़ें, देखें
اور دیکھنے کے بعد دنیا کو بتائیں اور دنیا تک ان کتابوں کو پہنچائیں کہ جس سے دنیا کے اندر انسانیت کو روشناس کیا جا سکے اور بتایا جا سکے کہ حقیقت میں دنیا میں زندگی بسر کرنے کا، ایک دوسرے سے محبت کرنے کا، ایک دوسرے کا احترام کرنے کا سلیقہ اور مرتبہ کیا ہونا چاہیے۔ یہ مولا علی علیہ السلام نے، چاہے انسانیت کی بات ہو، دین کی بات ہو، چاہے کسی بھی مکتب فکر کی بات ہو، مولا علی علیہ السلام نے کس طرح یہودیوں کے ساتھ زندگی بسر کریں، کس طرح عیسائیوں کے ساتھ زندگی بسر کریں، کس طرح اپنے بھائی برادر قوم اور ملت کے ساتھ زندگی بسر کریں، بہترین نمونہ اپنی زندگی کا پیش کیا ہے۔ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس نمونے کو تمام اقوام کے سامنے رکھیں۔ اس لیے مولانا شہوار صاحب نے ان کی جو ایک لائبریری ہے اس کے اندر انہوں نے ان کتابوں کی جو یہاں پر نمائش لگائی ہے اس کو دیکھنے کے بعد لگتا ہے کہ حقیقت میں یہاں آنے کے بعد مولا علیہ السلام کے سلسلے میں جو مختلف کتابیں لکھی گئی ہیں اس کو دیکھا جائے، موضوعات کو دیکھا جائے اور ان کو بخوبی مطالعہ کیا جائے جس سے اس پر عمل کر سکیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت جناب اشر صاحب ہیں جو مولا دانشمندان سے تعلق رکھتے ہیں اور وہ اس ایگزیبیشن میں تشریف لائے، تو ان سے جانیں گے کہ انہوں نے یہاں پر اس ایگزیبیشن میں کیا دیکھا اور اس سے کیا حاصل کیا۔ جناب اشر صاحب، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ابھی یہاں تشریف لے کر آیا ایگزیبیشن میں جو ڈاکٹر شہوار حسین صاحب کی لائبریری میں انہوں نے یہاں لگائی ہے، تو بہت زبردست کتابیں یہاں مولا علی کے حوالے سے یہاں موجود ہیں اور تقریباً الگ الگ مورخ کی الگ الگ کتابیں یہاں پر موجود ہیں جن میں کافی سارا ذخیرہ ہمیں مل جاتا ہے۔ حالانکہ مولا علی کی ذات کو کتاب میں قید کرنا بھی ایک بہت بڑے ہنر کی بات ہے، کیونکہ ان کی ذات کی کتابوں میں قید ہو نہیں سکتی۔ ان کی ذات جو ہے وہ سب سے بالا تر ہے، تو جس نے بھی یہ کتابوں میں ان کو محدود کیا ہے جس طریقے سے بھی، وہ بھی ایک بہت بڑا ایک کارنامہ ہے۔ اور میرا یہاں پر ایک ویو یہ بھی ہے کہ جو کتابیں یہاں پر زیادہ تر موجود ہیں وہ اردو میں ہیں یا عربک میں ہیں، فارسی میں ہیں اور ایک آدھ کتاب ہندی میں بھی ہے۔ تو میرا یہ ایک مطلب ریکمنڈیشن ہے، یا مان لیجیے میری ایک رائے یہ ہے کہ آج کل کیونکہ اردو اور عربک اور فارسی لینگویج تھوڑی سی مطلب پوشیدہ سی ہو گئی ہے آج کے دور میں، لوگ نہیں سیکھ پا رہے، لوگوں کو تھوڑا سا توجہ کم ہے اور مشکلات بھی ہیں آج کل، کیونکہ اسکول کالجز میں بھی اردو کا اتنا توجہ نہیں ہے اور لوگ بھی ہمارے جو ہیں وہ زیادہ دھیان نہیں دیتے ہیں۔ تو تھوڑا سا یہ ہونا چاہیے کہ اس وقت جو ضرورت ہے وہ کرنٹ لینگویج کی بھی تھوڑی سی ضرورت ہے اور کمی ہے۔ یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ انگلش اور ہندی میں بھی کتابیں ہونی چاہیے۔ میرا ویو یہ ہے کہ جو یہ کتابیں جو بہت زبردست کتابیں اور بہت ہی علمی کتابیں یہاں موجود ہیں، ان کا جو کچھ کتابوں کا تو میں نے دیکھا کہ ہندی ترجمہ اور انگلش میں بھی ہے، جیسے نہج البلاغہ کا ہندی میں اور انگلش میں بھی اس کا ترجمہ ہے، لیکن اور کتابیں جو باقی اور تاریخ سے متعلق ہیں یا اور مولا علی کے اور اقوال اور ان کی خصوصیات سے جو کتابیں جو موجود ہیں یہاں پر، کم سے کم یہ ہے کہ جو ایک ترجمہ ان کا ہندی میں ہو یا پھر انگلش میں ہو، جو اب آج کل کی نسل کو جو ہے وہ یہ کتابیں پڑھنے میں آسانی ہو جائے۔ ناظرین، میں آپ کو بتا دوں کہ جناب اشر صاحب جو ہیں پوری دنیا گھومتے ہیں، کیونکہ آپ کا تعلق جو ہے وہ نیوی سے ہے، تو میں جاننا چاہوں گا کہ اشر صاحب کبھی آپ نے کہیں پر مطلب حضرت علی سے متعلق، ایگزیبیشنز تو بہت ہوتی ہیں کتابوں کی، مگر حضرت علی سے متعلق اس طریقے کی ایگزیبیشن کبھی آپ نے کہیں دیکھی؟ دیکھیے، یہ ایک بہت الگ ایگزیبیشن ہے، کیونکہ میری نظر میں آج تک جہاں تک میری نالج ہے میں نے کوئی ایسی ایگزیبیشن میں کوئی حصہ نہیں لیا۔ حالانکہ ایران اور عراق تک میں جانا ہوا، لیکن مولا علی سے خصوصاً ایگزیبیشن تو ہوتی ہیں بہت سی کتابوں کی لگتی ہیں، جس میں الگ الگ اس میں مولا علی کی بھی کتابیں شامل ہوتی ہیں یا اسلام کی تاریخ شامل ہوتی ہے یا الگ الگ موضوعات پر بھی کتابیں جو ہوتی ہیں، لیکن خصوصاً مولا علی کی جو ذات ہے فقط ان کی کتاب کے اوپر جو ایگزیبیشن میں نے شاید دیکھی نہیں۔ میرا تو واقعی یہ قابل تعریف کام ہے، مولانا تعریف قدم ہے ان کا، اور میں یہ دعا کروں گا کہ انشاءاللہ ان میں اور اضافہ ہو، اور انہوں نے بہت یہاں کتابوں کا مجموعہ جو جمع کیا ہے، بہت ساری کتابیں ہیں اور بہت زبردست کتابیں ہیں، ان کو پڑھ کے آدمی جو ہے فائدہ لے سکتا ہے۔ اور میری دعا یہ ہے کہ آنے والے وقت میں اور آئندہ سالوں میں اور کتابوں کا ذخیرہ یہاں جمع ہوگا انشاءاللہ، اور ہم لوگ اس سے فیض یاب ہوتے رہیں گے انشاءاللہ۔ شکریہ۔ شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے یہاں آ کے بہت اچھا لگا
اور یہاں پہ بکس میں بہت انٹرسٹ آ رہا ہے مجھے. اچھی لگی وہ کتابیں مجھے, حضرت علی کے بارے میں جاننے کو ملا. یہاں مدرسہ جامعۃ الہدیٰ میں آ کر مجھے بہت اچھا لگا, جو ایگزیبیشن لگی تھی اور یہ ساری بکس جو دیکھی ہمیں اس میں بہت ساری نالج ملی اور بہت انٹرسٹ بھی آیا, اور ایسی ایگزیبیشن ہونی چاہیے. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جامعۃ الہدیٰ میں آ کر مجھے بہت اچھا لگا اور مجھے یہ والی کتاب اچھی لگی بہت زیادہ. اس میں پکچرس ہیں اور پرشین, انگلش, اردو, ان سب لینگویجز میں تھی. مجھے بہت اچھا لگا, یہ والی کتاب بہت ہی اچھی ہے. آج جو بہترین ایگزیبیشن کتابوں کی پردرشنی حضرت علی سے متعلق یہاں پر لگائی گئی ہے, اس خوبصورت محفل کو, اس خوبصورت ایگزیبیشن کو سجانے والے مولانا ڈاکٹر شہوار حسین صاحب قبلہ میرے ساتھ ہیں. تو میں چاہوں گا کہ وہ اپنی اس محنت جو انہوں نے کری ہے اس پر اپنی کچھ مجھے بتائیں کہ کس طریقے سے اس خوبصورت محفل کو انہوں نے سجایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا اپنے اپنے انداز سے مولا علی کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کر رہی ہے. آج ہماری کوشش یہ رہی کہ ہم مولا علی کا تعارف کتابوں کے حوالے سے کرائیں, اس لیے کہ دنیا میں جب ہم دیکھتے ہیں تو بڑی تعداد میں مولا علی کے سلسلے میں علماء و محققین نے کتابیں تحریر کی, لیکن وہ کتابیں ہر ایک کی دسترسی میں نہیں ہیں, لوگ ان تک نہیں پہنچ پاتے. تو اس کے لیے ہم نے طریقہ یہ اختیار کیا کہ ایک ایگزیبیشن ہونی چاہیے, ایک نمائش ہونی چاہیے, اور اس میں حضرت علی سے متعلق ان کی سیرت, ان کی حیات اور ان کے مناقب سے متعلق جو کتابیں لکھی گئی ہیں ان کو یہاں پر رکھا جائے, تاکہ لوگ آئیں, دیکھیں اور غور کریں کہ ہمارے علماء نے, محققین نے کتنی محنت کی ہے اور کتنی جستجو کے بعد یہ کتابیں لکھی ہیں. لہذا ہم نے اس کا اہتمام کیا اور ماشاءاللہ بڑی تعداد میں لوگ یہاں تشریف لائے اور انہوں نے کتابوں کو دیکھا اور تعریف کی اور پسند کیا, اور ان کو معلوم ہوا کہ واقعاً کتنا ایک علمی سرمایہ ہے کہ جو ابھی کتاب خانوں میں محفوظ ہے اور لوگوں تک اس کی دسترسی نہیں ہو پاتی. لہذا ہم نے مولا علی کی ولادت کے موقع پر یہ طریقہ اپنایا کہ ہم حضرت علی کا تعارف کتابوں کے حوالے سے پیش کریں. تو یہاں پر آپ نے کسی ایک پارٹیکولر لینگویج کے اوپر کتاب رکھی ہے یا مطلب یہاں پر بہت ساری زبانوں میں, لینگویجز میں کتابیں ہیں؟ ہم نے مختلف زبانوں کی کتابوں کو یہاں رکھا ہے. عربی, فارسی کے علاوہ اردو, انگریزی, ہندی کی کتابیں بھی یہاں موجود ہیں. چونکہ جو موجودہ لینگویج ہے ہندی ہے مثلاً یا انگلش ہے, اس کا رکھنا یہاں بہت ضروری تھا تاکہ لوگ اس کو دیکھیں اور اس کے ذریعے مولا علی کی آشنائی حاصل کر سکیں. واقعی یہ کام قابل تعریف ہے اور میں مولانا کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اگلے سال بھی اور الگ الگ ولادتوں پہ اسی طریقے کی ایگزیبیشن اور پروگرام منعقد ہوتے رہیں. علی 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 علی